अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि सब खैरियत से होंगे। और आज तो वीकेंड मनाया जा रहा होगा, सैटरडे है। और कल संडे को कोई पराठे खाएगा और कोई पूरी और इसी तरह के खाने। आपको पता है ना, संडे को तो बड़ा स्पेशल करके लोग ब्रेकफास्ट करते हैं। और मेरा भी कुछ ऐसा ही होता है। मैं मतलब लंच जो है वो अपना छोड़ देती हूँ और उसके बजाय ब्रंच कर लेती हूँ। और उसमें पराठे भी हो सकते हैं और पूरी, हलवा पूरी बड़े मज़े की मिलती है, वो हो सकती है। उसके साथ सूजी का हलवा। मेरा ख्याल है मैं शो करने बैठी थी और मैं आप लोगों को ये बताने लगी कि मैं क्या खाने वाली हूँ संडे को। और आप लोग जो हैं वो बैठ के सोच रहे होंगे कि पता नहीं, आज लगता है कोई न्यूज़ नहीं है और बस खाने पीने की बातें हो रही। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हम आपके बिल्कुल वीडियो की तरफ भी चलेंगे, लेकिन उससे पहले प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हर तरफ लोग यही बात कर रहे हैं कि जी वो बाजवा साहब के ऊपर जो अटैक होने लगा था और उसके बाद जो 14 लोगों को अटक जेल में बंद किया गया है, उसके ऊपर हमने कई डिबेट्स की। बल्कि हम तो शायद फर्स्ट डे से कर रहे हैं, जब से ये न्यूज़ ब्रेक हुई थी। और जब तक काफ़ी मीडिया पे तो खैर आया भी नहीं था, उससे भी पहले पहले हमने जो है वो एक शो किया, बनाया था और आपने देखा था अनीस फारूकी साहब के साथ। और उससे पहले भी बात की थी और अभी रिसेंटली चीमा साहब के साथ भी एक शो बनाया और उसमें भी बात की। लेकिन मजे की ये है बात कि कोई अभी तक मानने को तैयार ही नहीं कि ऐसा कुछ हुआ था। अब हम क्या करें? हम अपने मेहमानों से सिर्फ सीधे साधे सवाल पूछ के और उनसे उनके ओपिनियन ही ले सकते हैं। हम उनसे जबरदस्ती तो नहीं कह सकते नहीं जी आप मान जाइए कैसा हुआ है। लेकिन खैर आजकल आपको पता है बातें तो छुपाई नहीं जा सकती। और बिल्कुल ये चीज जो है ये मीडिया में है और बड़े बड़े जर्नलिस्ट, मैं किसी छोटे मोटे जर्नलिस्ट या यूट्यूबर्स की बात नहीं कर रही। मैं बात कर रही हूँ बड़े बड़े जर्नलिस्ट और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट इनफैक्ट जो पाकिस्तान में हैं, उन्होंने ये खबर को ब्रेक किया था। और सब उस बड़े बड़े टीवी चैनल्स के साथ अभी भी काम कर रहे हैं और बहुत जाने माने लोग हैं। ऐसा नहीं है कि उनको कोई जानता नहीं है या अभी अभी वो जो है जर्नलिज्म में आए हैं या अभी अभी उन्होंने जो है वो एकदम से ट्विटर और यूट्यूब शुरू किया है। ऐसा नहीं है। हमने जिनसे न्यूज़ ली थी बहुत, आपको जैसे मैं कह रही हूँ 3-4 दिन हो गए इस बात को, वो लोग जो हैं उनको सब जानते भी हैं और सब मानते भी हैं। लेकिन क्या करें जी, हमारे पास जो गेस्ट आते हैं वो तो कुछ मानते ही नहीं है। वो कहते हैं नहीं जी ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। लेकिन खैर आई होप कि आगे जाके हम आप इसकी आपको मजीद डिटेल्स भी दे पाएंगे। अभी हम आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं जो शहबाज शरीफ साहब के बेटे हैं, हमजा शहबाज साहब ने इनके ऊपर केसेस आपको पता है चलते रहते हैं, कभी मनी लॉन्ड्रिंग के, कभी किसी चीज के, कभी किसी चीज के। और अभी रिसेंटली अदालत में इन्होंने जो स्टेटमेंट दिया है वो इन्होंने कहा है कि मुझे तो जी पता ही नहीं है कि मेरे जाती बैंक अकाउंट में कौन पैसे जो है वो डालता रहा। यानी कोई पैसे डिपॉजिट करता रहा है, करोड़ों में इनके अकाउंट में पैसे डिपॉजिट होते रहे। और इनका कहना है कि इनको मालूम ही नहीं। यहाँ तो ये हाल है कि अगर कोई 100 रुपए भी किसी के अकाउंट में डाल दे तो फोन कर करके बता के मैसेज कर करके जो है जिंदगी खराब कर देते हैं हमारे लोग पाकिस्तान में। अगर आपके अकाउंट में कोई 100 रुपए भी अगर डाल देगा ना तो वो आपको 10 दफा फोन करके बताएगा जी मैंने आपके अकाउंट में 100 रुपए डाले। और हमजा शहबाज साहब के अकाउंट में करोड़ों रुपए आ गए और उनको पता ही नहीं कि किसने उसमें डिपॉजिट किए हैं। वैसे वो कितने अजीम लोग होंगे जिन्होंने इनके अकाउंट में पैसे डाले होंगे। प्लीज जो कोई भी है, अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो प्लीज मेरा अकाउंट नंबर भी ले लीजिए और उसमें भी करोड़ों ना सही लाख में तो लाखों में भी गुजारा कर लूंगी। तो लाखों रुपए उसमें डाल दीजिए और लेकिन मुझसे पूछे कोई नहीं। अच्छा, इसलिए कि मुझे भी नहीं पता होगा कि किसने पैसे डिपॉजिट किए हैं। लेकिन जो कोई है वो बहुत ही अच्छा इंसान है और आई एम श्योर कि इस तरह से छुप छुप के मदद कर रहा है लोगों की। और वो भी ऐसे लोगों की जिनके पास पहले ही अरबों खरबों रुपए पड़े हैं, जिनके ऊपर पहले ही इतने लंबे लंबे मनी लॉन्ड्रिंग के और कौन कौन से करप्शन के केसेस चल रहे हैं, उनके अकाउंट में जाके पैसे जो है डिपॉजिट कर रहे हैं। मेरे जैसे लोगों के अकाउंट में कीजिए ना। मेरे पास तो वैसे ही जहर खाने को पैसे नहीं है। मेरे घर वाले कहते हैं हम तुम्हें जहर ला देंगे, तुम जहर खाने वाली तो बनो। तो वो खैर मेरे घर वाले तो ऐसे ही हैं, उनकी बातों में मत आइएगा। लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि ये हमजा शहबाज शरीफ साहब जो हैं, जो फरमा रहे हैं कि जी इनको कुछ मालूम नहीं कि इनके अकाउंट में वो करोड़ों रुपए कहाँ से आ गए और किसने डिपॉजिट करा दिए। तो सर जाके बैंक से पता कर लीजिए, बैंक वाले डिटेल निकाल के दे देंगे। उसमें साफ लिखा होगा डिपॉजिट किसने किए, कहाँ से हुए, किधर से हुए, किस
बैंक अकाउंट से आपके पास ट्रांसफर हुई या कहीं बाहर किसी कंट्री से आए हैं, ये तो पता करना बहुत आसान काम है। उसके लिए इतना परेशान होने की, इतना आपको इतना ज्यादा रोने की और इस तरह से कोर्ट में जाके और इस तरह से बयान देने की कोई जरूरत नहीं है। बल्कि मैं तो कहती हूँ कि अदालत को पूछना भी नहीं चाहिए, सीधे सीधे बैंक जाए, वहां से डिटेल्स निकाल लें और फिर इनके सामने रख दें कि जी ये कौन है, बता दीजिए, ये जिसका भी नाम उसमें निकलेगा कि जिन्होंने आपके पास पैसे जमा करवाए हैं, आपके बैंक अकाउंट में पैसे डिपॉजिट किए हैं। फिर देखें क्या जवाब देते हैं। सही जवाब देते हैं ये शहबाज शरीफ साहब के बेटे हमजा शहबाज, या फिर अब्बा डब्बा जब्बा करेंगे, तो वो तो खैर आपको उस वक्त ही पता चलेगा। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं बांग्लादेश की। बांग्लादेश वाले जी बड़ी तरक्की कर गए हमारे से अलग होकर, मतलब उन्होंने तो ये साबित कर दिया कि उन्होंने बड़ा अच्छा किया हमारे से अलग होकर। और थोड़ा बहुत ऐसे ही चल रहे होते हैं ना, जैसे जैसे मतलब ठीक है थोड़ी किसी फील्ड में बढ़ गए किसी में नहीं, लेकिन उन्होंने तो जी कमाल ही कर देता है। यानी एजुकेशन में भी आगे और उसके बाद इकोनॉमी में भी आगे, और जी हर चीज में जो है आईटी एक्सपर्ट भी निकल रहे हैं उनके यहाँ से, हर तरह के लोग उनके यहाँ से जो है वो एजुकेशन की वजह से बहुत ज्यादा बांग्लादेश ने तरक्की की है। और उसकी एक रीजन मैं आपको एक पिक्चर दिखाती हूँ, ये देखें। ये जी 2 टके की जो है वो पिक्चर है ये, और आप देख सकते हैं कि इसमें उन्होंने 2 बच्चे दिखाए हैं जो कि बुक्स पढ़ रहे हैं। यानी उन्होंने इसमें भी एजुकेशन को ही प्रोमिनेंट रखा है। उन्होंने यही बताने की कोशिश की है कि जी इसके अंदर भी कि जी एजुकेशन ही इम्पोर्टेंट है, और एजुकेशन होगी तो जी पैसा भी आ जाएगा, और पैसा आने के लिए एजुकेशन बहुत ज़रूरी है। लेकिन ये 2 टके की जो पिक्चर है वो, यानी जो फोटो मैंने आपको दिखाई, ये देखने के बाद अब आप कहेंगे जी पाकिस्तान का भी हमें दिखाइए कि पाकिस्तान में एजुकेशन सिस्टम कैसे, तो वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए जी, पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम कुछ इस तरह से है कि उधर से बच्चे जा रहे हैं और दूसरी साइड से बुक के गधे बन के बाहर निकल रहे हैं। कि जाहिर है ऐसे ही तो नहीं हमारे यहाँ गधों की तादाद ज्यादा हो गई है, ऐसे तो नहीं गधों की पॉपुलेशन बढ़ गई है भाई, इसीलिए बढ़ गई है ना कि जो कुछ हम बच्चों को पढ़ाते हैं पाकिस्तान स्टडीज के नाम पर, जो कुछ हम बच्चों को पढ़ाते हैं हिस्ट्री के नाम पर, उससे बच्चे जब बाहर निकलते हैं अपने इंस्टीट्यूशन से, तो वो फिर इसी किस्म के, जो मैं आपको जैसे दिखा रही हूँ, इसी किस्म के गधे ही बन के वो बाहर निकलेंगे ना, कोई इंसान के बच्चे बन के तो उन्होंने बाहर आना नहीं है। लेकिन एक चीज और है कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है, पाकिस्तान का जो एजुकेशन सिस्टम है, वो इस हद तक डिस्ट्रॉय हो चुका है कि अब जो बड़े बड़े एक्सपेंसिव स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज हैं, वहां पे जब आप लाखों रुपए देकर और वहां से आप एजुकेशन की सर्टिफिकेट ले लेते हैं कि आज ही मैंने यहाँ से पढ़ा है और मैंने यहाँ से पढ़ा है, लेकिन उनको भी अगर आप उनसे बात करें तो आप सर पकड़ के बैठ जाएंगे, क्योंकि उनका जो आईक्यू लेवल उन बच्चों का या उन लोगों का होता है, अब हर कोई तो बच्चा नहीं है ना, बहुत से पढ़ पढ़ के काफी साल पहले भी निकल आए, तो ये कि जो लोग वहां से पढ़ के निकलते हैं उनका आईक्यू लेवल भी आपको हमारे जो मिनिस्टर्स वगैरह हैं उनसे ज्यादा नहीं लगेगा। आप यही सोचेंगे कि कहीं ऑक्सफोर्ड का तो पढ़ा हुआ नहीं है, तो ऑक्सफोर्ड का तो आपको पता है हमारे यहाँ कौन है, वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन हमारे खान साहब तो बहुत मशहूर हैं कि जी उन्होंने ऑक्सफोर्ड से पढ़ाई की है, और इसीलिए वो आज तक आप देख रहे हैं कि पिक्चर में भी कितने हैंडसम लग रहे हैं ना ऐसे करके। तो यही मैं आपको बता रही थी कि आगे हम आपको एक चीज और दिखाएंगे, और एक वीडियो है और वो शेख रशीद साहब की है। शेख रशीद साहब हमारे एक ही तरह की स्टेटमेंट देते हैं, चाहे ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाए, चाहे हमारे किसी जर्नलिस्ट के ऊपर अटैक हो जाए, चाहे जो मर्जी पाकिस्तान में हो जाए, शेख रशीद साहब का एक ही स्टेटमेंट रहता है। वैसे कहा तो यही जाता है कि मर्द की एक ही जुबान होती है। वो अमिताभ बच्चन की पिक्चर थी ना मर्द, उसमें वो कहते थे जी मर्द की एक जुबान होती है और मर्द को दर्द नहीं होता, पता नहीं इसी तरह के फजूल कोई डायलॉग्स थे। तो वो मुझे लगता है शेख रशीद साहब ने उस पिक्चर को बहुत सीरियसली ले लिया, वैसे भी इनके टाइम की पिक्चर है वो मुझे लगता है, तो उन्होंने देख ली होगी, और अब ये कहते हैं कि जी चाहे पाकिस्तान में जो मर्जी हो जाए मैंने एक ही स्टेटमेंट देनी है। तो वो क्या स्टेटमेंट है सुनते हैं। मुझे उम्मीद है कि असद तूर के केस में हम हकीकत के करीब पहुंच जाएंगे और नादरा एफआईए और पुलिस मिलकर इन्वेस्टिगेशन कर रही है और फिंगरप्रिंट्स की कल तक निशानदेही हो सकती है। और अगर ये 3 लोग जो हैं जिन तक हम ना पहुंच सके 3-4 दिन तक, तो हम इनका इश्तिहार देने जा रहे हैं। जी ये थे शेख रशीद साहब,
اور یہ ایک ہی طرح کی باتیں کرتے ہیں اور یہ ایک ہی طرح کی سٹیٹمنٹس دیا کرتے ہیں، اور بڑے الحمدللہ کوئی مجال نہیں کہ شیخ صاحب اپنی سٹیٹمنٹ چینج کر دیں۔ جہاں ملک میں کچھ ہوتا ہے، چاہے وہ ٹرین کا حادثہ ہو، چاہے وہ بس کا حادثہ ہو، چاہے وہ پلین کریش ہو، یا کسی قسم کا کوئی ایکسیڈنٹ ہو، کہیں پہ بم بلاسٹ ہو جائے، کہیں پہ جو ہے کسی جرنلسٹ کو جیسا ستور کا وہ نام لے رہے ہیں، ستور، یا کسی کو بھی جو ہے وہ ٹارچر کیا جائے، جو مرضی پاکستان میں ہو جائے، شیخ رشید صاحب کا ایک ہی رٹا ہوا یہی طرح کا سٹیٹمنٹ آتا ہے کہ جی ہم چیک کر رہے ہیں، پولیس الرٹ ہو گئی ہے، فوج الرٹ ہو گئی ہے، ہم جلدی پکڑ لیں گے، ہمیں فنگر پرنٹس مل گئے ہیں، ہمیں ایسا ہو گیا ہے، ہمیں ویسا ہو گیا ہے، اور اس کے بعد 4-5 دن کے بعد وہ چیز غائب۔ اب مجھے بتائیے ستور کہ جو انسیڈنٹ تھا اس کو کتنے دن ہو گئے ہیں اور ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا ہے، کسی کو نہ کوئی پکڑا گیا، نہ کسی کا پتہ لگا، نہ کچھ۔ تو بالکل شیخ صاحب جو ہیں وہ اسی قسم کی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں، اس لیے ہم شیخ صاحب کو زیادہ سیریسلی نہیں لیتے، ویسے بھی وہ آپ کو پتہ ہے پاؤ کے بم بنا رہے ہیں اور اسی میں ہے۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان میرے خیال سے وہ واحد کنٹری ہے کہ جسے ہمیں کہنا چاہیے، بدقسمتی سے پاکستان وہ واحد کنٹری ہے جہاں پر سچ بولنے کی ہمت کوئی نہیں رکھتا، جہاں پر اگر کوئی سچ بولنے کی کوشش کرے تو اس کو روکا جاتا ہے، اور جو لوگ روکتے ہیں آف کورس وہ ان کا اچھا ہی چاہتے ہیں، ان کو خیال ہی ہوتا ہوگا، تو وہ کہتے ہیں کہ جی آپ ایسا کریں کہ آپ سچ نہ بولیں، اس لیے کہ اس سے آپ کو کوئی نقصان ہو سکتا ہے، آپ کو کوئی جسمانی نقصان ہو سکتا ہے، آپ کو کسی قسم کا کوئی ہٹ کر سکتا ہے، اور اسی قسم کی باتیں جو ہے جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، اور یہی کہا جاتا ہے۔ تو پاکستان میرے خیال ہے دنیا میں ایک واحد کنٹری ہے جہاں پر یہ سکھایا جاتا ہے کہ آپ سچ نہ بولیں، اور اگر پھر بھی کوئی سچ بول رہا ہو، کسی کا پھر بھی میری طرح دماغ خراب ہو، تو وہ پھر یہ کہتے ہیں کہ جی پتہ نہیں کیا بات ہے، یہ ابھی تک زندہ کیسے ہے، پتہ نہیں کیا ہوا جی، ایسا کیسے ہو گیا، اور یہ ابھی تک زندہ گھوم کیسے رہی ہے، یہ سب باتیں کر کے۔ جبکہ باقی ساری دنیا میں اگر کوئی سچ بات کرتا ہے، سچ بولتا ہے، تو اس کی جی بڑی تعریف ہوتی ہے، اور اس کی اور زیادہ اس کو کہا جاتا ہے کہ جی آپ سے ہم بڑے امپریس ہیں اور آپ سچ بولے۔ لیکن پاکستان میں یہ سب چیزیں ممکن نہیں ہیں۔ ہم جی آگے بڑھتے ہیں۔ آج پتہ ہے آپ کو اتنی بارش ہو رہی ہے، اتنی بارش ہو رہی ہے، میرا انٹرنیٹ بھی ٹھیک نہیں چل رہا ہے، بار بار لائٹ بھی جا رہی ہے، اور عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ جی اگر لیڈر جو ہے وہ ایماندار ہو تو 14,000 میگا واٹ ایکسٹرا بجلی بنانے کے باوجود لوڈ شیڈنگ ہو سکتی ہے۔ صبح سے میرے گھر میں یہی ہو رہا ہے، کبھی لائٹ آ رہی ہے، کبھی لائٹ جا رہی ہے۔ میں صبح سے سوچی تھی ویڈیو بناؤں، لیکن پاسبل ہی نہیں ہو رہا تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اتنی ساری لائٹس آن کرنی پڑتی ہیں اور نیٹ چلانا پڑتا ہے اور یہ وہ، تو مگر یہ کہ آج کل بہت زیادہ لائٹ جا رہی ہے۔ اور دوسری ایک چیز اور جو عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں ہوئی ہے وہ یہ کہ جی جون اور جولائی میں بھی گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ یہ شاید دنیا کا واحد ملک ہے جہاں پہ اتنی شدید گرمی کے موسم میں بھی جو ہے وہ گیس کی لوڈ شیڈنگ چل رہی ہے۔ لوگ اسے کہتے ہیں جی آپ عمران خان کو بڑا کرٹیسائز کرتی ہیں، تو بالکل جی عمران خان صاحب کے اتنے کارنامے ہیں کہ اگر میں لکھنے بیٹھوں تو شاید میری زندگی کم پڑ جائے گی یا شاید پیپر ختم ہو جائے گا، لیکن خان صاحب کے جو کارنامے ہیں وہ ہم جو ہے وہ پورے کمپلیٹ نہیں کر پائیں گے۔ لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ جو بھی پارٹی گورنمنٹ میں ہوتی ہے کرٹیسزم بھی اسی کے اوپر ہوتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے ہمیں ان سے ہی ساری ہوپس ہوتی ہیں، ہم ان سے ہی چاہتے ہیں کہ وہ ملک کے لیے کچھ کریں، اور وہ کچھ کرتے نہیں سوائے کرپشن کے، کرپشن اور اس کے بعد 9-2-11۔ تو اس سے پہلے کہ خان صاحب 9-2-11 ہو جائیں تو ہم نے سوچا کہ ہم ذرا خان صاحب کو بتا دیں کہ جی ایسے نہیں چلے گا، خان صاحب آپ ذرا کام بھی کیجئے۔ اور یہ کیا کہ جی بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، سارا کچھ، لیکن دیکھیں جی ساری رات جاگ کے عمران خان صاحب جو ہے نا وہ نیا پاکستان بناتے ہیں، لیکن ہوتا کیا ہے، صبح کو وہ اٹھتے ہیں تو وہی پرانا پاکستان ہوتا ہے، اور ان کا جو خان صاحب کا جو خواب ہوتا ہے نیا پاکستان بنانے کا، وہ پچھلی گورنمنٹس جو ہیں وہ خراب کر کے چلی جاتی ہیں۔ کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا تو خان صاحب نے تو ابھی تک نیا پاکستان کھڑا کر دینا تھا۔ لیکن ورلڈ کپ کی اگر ہم بات کریں، خان صاحب نے ورلڈ کپ جیتا، کوئی بڑی بات نہیں ہے، کوئی بھی ورلڈ کپ جیت سکتا ہے، اور ورلڈ کپ تو ہوتا ہی رہتا ہے کرکٹ کا، کوئی بھی جائے اور ورلڈ کپ جیت لے۔ لیکن خان صاحب نے جو کارنامہ کیا ہے وہ یہ کہ پبلک کو ماموں بنانا، پبلک کو جس طریقے سے خان صاحب چونا لگاتے نا
وہ چونا لگانا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے کہ ایک تو وہ جو پبلک کو چونا لگاتے رہتے ہیں, دوسرے ساری دنیا سے جو ہے نا ہم جمع کرتے رہتے ہیں لون دے دو لون دے دو لون دے دو کر کے. تو وہ بھی انہوں نے پیسے جمع کرنے کا بھی انہوں نے ریکارڈ توڑ دیا ہے, جو کہ ان کو پہلے سے ہی عادت ہے. شوکت خانم بنانے کے ٹائم سے وہ عادت ابھی تک نہیں گئی خان صاحب کی. ویسے میں نے یہ بھی سنا تھا, کسی نے مجھے بتایا تھا کہ خان صاحب کے پیرنٹس جب بچپن میں ان کو کہیں لے جاتے تھے نا کسی رشتے دار کے یہاں یا کسی دوست وغیرہ کے یہاں عید پہ بقرہ عید پہ یا کسی اور ایونٹ پہ, تو وہ خان صاحب کو سکھا کے لے جاتے تھے, دیکھو بیٹا وہاں جا کے کچھ مانگنا نہیں. لیکن خان صاحب کچھ نہ کچھ مانگ ہی لیتے تھے, اور میرے خیال ہے وہ عادت ان کی ابھی تک چل رہی ہے. لیکن ایک چیز اور ہے کہ خان صاحب کا ایک کارنامہ اور ہے, انہوں نے ہر پارٹی آلموسٹ ہر پارٹی, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو, پی ایم ایل این ہو, پی ایم ایل کیو ہو, آپ جس پارٹی کا نام لیں, اس میں سے جو کچرا قسم کے ان کے ممبرس تھے نا اس پارٹی کے, وہ اٹھا کے خان صاحب نے اپنی پی ٹی آئی میں شامل کر لیے ہیں. لیکن پھر بھی دیکھیں کہ وہ لوگ جو ان سے ناراض رہتے ہیں, اور ان کی جو گورنمنٹ ہے وہ کس طرح سے چل رہی ہے کہ لگ رہا ہے ابھی گری کہ تبھی گری. ہاں جی, آگے آپ کو بتاتے ہیں ایف اے ٹی ایف. ایف اے ٹی ایف میں سے جی 27 میں سے 26 پوائنٹس جو ہیں وہ پاکستان نے کلیئر کر لیے, لیکن پھر بھی ایف اے ٹی ایف والوں نے ہمیں گرے لسٹ میں رکھا ہوا ہے, اور وہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کی کیا ریزن ہے بھائی گرے میں. اچھا دوسرا اگر رکھا ہوا بھی ہے چلو اور کوئی بات نہیں, انہوں نے کہا کہ جی آپ اکتوبر تک پھر آپ گرے میں رہیں گے, تو کوئی بات نہیں, ہمیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے, ہم گرے میں بھی رہ لیں گے, ہم وائٹ میں بھی رہ لیں گے, بلو میں, گرین میں, پنک, اورنج, یلو, کسی میں بھی رہ لیں گے. لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ جو ہمارے دوست ہیں انڈیا سے, یا ہمارے جو بھی ہمارے انڈیا کے لوگ ہیں, دوست بھی ہیں ہمارے, اور تو وہ اتنے خوش کیوں ہو رہے ہیں. ارے آپ کو کیا فرق پڑتا ہے, ہم گرے میں رہیں, ہم بلو میں رہیں, ہم پنک میں رہیں, ہم گرین میں رہیں, اس سے آپ کو کیا فرق پڑتا ہے. اور ویسے بھی ہم تو ویسے ہی بڑے رنگین مزاج لوگ ہیں, ہمیں تو کلرز پسند ہیں, اور ہم تو کلرز میں ہی رہنا چاہتے ہیں. اور ویسے بھی آپ کو پتا ہے نا کہ آج کل تو ویسے بھی کلرڈ موویز اور کلرڈ سب کچھ ٹی وی اور سب کچھ کلر ہو گیا. کوئی پرانے زمانے کی دلیپ کمار کی مووی تھوڑی ہے کہ جی بلیک اینڈ وائٹ آئے گا. تو بس یہ کہ ہم بس بلیک میں نہیں جائیں گے, گرے میں ادھر ادھر کھیلتے رہیں گے. اور اب ایک ہی پوائنٹ رہ گیا, ویسے شرم تو آنی چاہیے تھی ایف اے ٹی ایف والوں کو کہ انہوں نے جو ہے وہ ہمیں ابھی تک گرے میں رکھا ہوا ہے, جبکہ ہم نے 27 میں سے 26 پوائنٹ جیسے میں نے آپ کو بتائے کہ ہم نے جو ہے وہ کلیئر کر لیے ہیں. مجھے کوئی صاحب بتا رہے تھے کہ انہوں نے اپنے کسی دوست سے پوچھا کہ جی تمہارا تو تعلق یا کسی طرح سے تمہارا کوئی بھی جو ہے وہ کنیکشن جو ہے وہ آرمی کے ساتھ نہیں ملتا, پھر بھی تم نے اپنے نام کے آگے کرنل کیوں لگا رکھا ہے. تو وہ اس نے لکھا کہ جی وہ میں نے اس لیے لگا رکھا ہے تاکہ میرا جو بزنس ہے نا اس میں مجھے حفاظت بھی رہے اور ترقی بھی ہو, کیونکہ یہاں پہ آپ کو پتہ ہے نا عسکری سیمنٹ, عسکری سیکیورٹی, اور آپ سبھی جانتے ہیں ڈی ایچ اے یہ وہ. تو اگر ہماری جو یعنی جو فوج ہے وہ جو بھی بزنس کرتی ہے وہ بہت پرفیکٹ جاتا ہے, اور ان کو کسی سے کوئی قسم کا خطرہ بھی نہیں رہتا. تو شاید اس وجہ سے ان صاحب نے جو ہے وہ اپنے ساتھ یہ اپنے نام کے ساتھ کرنل لگا لیا ہے. لیکن ایک خان صاحب کی ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں, اور یہ میں اسی لیے دکھا رہی ہوں کیونکہ اچانک سے آرمی کی بات ہو گئی, اور آرمی کا تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمارے یہاں آرمی کو اگر کچھ کہہ دیا جائے, مطلب کچھ الٹا سیدھا, مطلب وہ جیسے کہتے ہیں نا کچھ سیدھا سیدھا, تو اس پہ جو ہے وہ انہوں نے کہا جی 2 سال کے لیے ہم بند کر دیں گے اور نا 5 لاکھ لے لیں گے. یہ بات انہوں نے کی تھی, لیکن اس کے بعد سے جو لوگوں نے بولنا شروع کیا تو میرے خیال ہے ابھی تک تو خزانے بھر گئے ہوں گے ان کے, کیونکہ اس کے بعد لوگوں نے بہت زیادہ بات کرنی شروع کی ہے. لیکن ایک صاحب اور ہیں جو پہلے کچھ بولتے رہے ہیں, اور ان کی ویڈیو مجھے مل گئی ہے, اور وہ ویڈیو میں آپ کو دکھاتی ہوں, اور آئی ہوپ کہ باجوہ صاحب بھی یہ دیکھ لیں گے. اور جیسے میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ باجوہ صاحب میں آپ کو نا ثبوت دیتی رہوں گی, آپ کو بالکل پورے فل پروف کے ساتھ میں آپ کو جو ایویڈنس دوں گی کہ کون لوگ جو ہیں وہ فوج کے لیے بات کر رہے ہیں. آپ نے صرف اتنا کرنا ہے کہ 50% جو پیسے نا وہ میرے اکاؤنٹ میں ڈال دیے گا پلیز. اور وہ میں تو خیر حمزہ شہباز کی طرح یہ بھی نہیں کہوں گی کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں پیسے کہاں سے ہے, میں تو صاف کہوں گی جی میں نے بندہ پکڑوایا تھا جو فوج کے خلاف بات کر رہا تھا, اور اس لیے یہ پیسے مجھے ملے. 50% پتہ ہے نا آپ کو 5 لاکھ میں سے آدھے. تو چلیں ویڈیو دیکھتے ہیں. I discovered that it's not the fault of generals. It's the institution which they come out of. They just don't have the vision to run a country. They are not equipped to deal with normal human beings. They don't understand debate and consensus and stuff. And so as Churchill once said, war is too serious a business for generals. I really believe that they're not equipped to make these decisions. They should be given
projects, okay, go capture that hill. But when you tell them to run the country, it doesn't work. देखा आपने, आपको पता लगा कि क्या कह रहे थे और कौन कह रहे थे? आप तो इनको पहचानते ही होंगे ना। अब मैंने आपको बता दिया, अब आपका काम है कि मतलब आप इनको सुने नहीं सुनना मत सुने, मुझे क्या। खैर, मैं तो आपको ये कह रही थी कि वो इमरान खान साहब जो है ना हमारे प्राइम मिनिस्टर, आपको तो पता ही है कि उन्होंने जब अपनी गवर्नमेंट बनाई थी तो उन्होंने भैंसों और कट्टों से जो है वो अपना काम शुरू किया था कि उनको बेचना शुरू किया था। अब वो काम उनका जो है प्रोग्रेस करते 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 अब वो आ गए हैं एयरपोर्ट्स और मोटरवेज पे। यानी अब मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि इमरान खान साहब ने मुल्तान, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची के एयरपोर्ट्स जो है वो गिरवी रख दिए हैं और अब मोटरवेज को भी वो जो है गिरवी रख रहे हैं या वो बेचने पे आ गए हैं। तो अब देखते हैं आहिस्ता आहिस्ता इस्लामाबाद भी बचता है या इस्लामाबाद को भी किसी को दे देंगे। और लेकिन ये है कि आपने घबराना बिल्कुल नहीं है, इसलिए कि खान साहब तो यही कहते हैं कुछ मर्जी हो जाए, आपने घबराना नहीं है जी। पूरे कॉन्फिडेंस के साथ बैठे रहिए और देखिए कि यूथ ही आके किस तरह से डिफेंड करेंगे इनके इन सारे एक्शंस को, जिसपे एक आम आदमी, एक आम सिटीजन पाकिस्तान का कितना परेशान हो रहा है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। हम आपके लिए नए नए गेस्ट भी ढूंढ रहे हैं भाई, ढूंढ रहे हैं ना, अभी आराम से बैठो, मिल जाएंगे तो ले आएंगे। तो इसलिए मुझे ये लिखना छोड़ देंगे नए गेस्ट लाएं, तो वो भी हम ले आएंगे। हम अभी लगे ढूंढने में, हमने जो है चेक कर रहे हैं कि कोई अच्छा सा हमें गेस्ट मिले आपके लिए, तो हम वो भी लेकर आएंगे। और टॉपिक्स भी अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक यू।